आज 15 रमजानुल मुबारक है और आज सरदार उम्मत नवासा रसूल जिगर गोशा बतूल हजरत इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम का यौम विलादत है। आप अलैहिस्सलाम ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी दुख्तर गरामी हजरत फातिमा ज़हरा और हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़ेरे साया ज़िंदगी गुजारी और 40 हिजरी में हजरत अली की शहादत के बाद खिलाफत की जिम्मेदारी भी संभाली। उनकी यौम विलादत पर मजीद बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ इस्लामिक स्कॉलर हैं अल्लामा अमीन शहीदी साहब। बहुत शुक्रिया शहीदी साहब आपके वक्त का। सर सबसे पहले तो मैं बात करना चाहूँगा हज़रत इमाम अलैहिस्सलाम की शख्सियत के बारे में, उनके मकाम के बारे में और उनकी मार्फत से हम क्या हासिल कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया और तमाम आपके नाजरीन को आज के इस मुबारक दिन के हवाले से मैं मुबारकबाद पेश करूँगा। इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम ख़ानदान रिसालत में नबी करीम के घर में पहले बेटे हैं, पहली नवीद है, पहली ईद है आपकी आमद के मौके पर। और रसूल गिरामी को आपसे जो मोहब्बत थी उसका इजहार उनकी पैदाइश और इस विलादत के मौके पर ही इस तरह से आपने इजहार फरमाया कि लोगों ने देख लिया कि आपको किस हद तक अपने इस जिगर गोशे से मोहब्बत है। इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम चूँकि ख़ानदान रिसालत में पंजतने आले अबा में अहले किसा में, चूँकि ये सारी इस्तिलाहें जो हैं इसी घराने के लिए हैं, और इसी तरह से मुबाहला में जाने वाले उस मुख्तसर से नूरानी काफ़िले में चौथी हस्ती हैं नबी करीम अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब और हज़रत फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, और उनके बाद चौथी हस्ती इमाम हसन मुज्तबा। कुरान ने इमाम हसन मुज्तबा को रसूलुल्लाह का बेटा करार दिया है, नवासा नहीं, बेटा करार दिया है। और हम देखते हैं कि इन्ना आतैना कल कौसर के ज़िमन में पूरी दुनिया में अगर खैर कसीर नबी करीम के वास्ते से और उनके ज़रिए से फैला भी और उनको अता हुआ खैर कसीर, और वो फातिमा सलामुल्लाह अलैहा की सूरत में है, तो उस खैर कसीर को आलम में फैलाने का ज़रिया या इमाम हसन बने या इमाम हुसैन बने। आज भी अगर ख़ानदान रिसालत का नाम उनकी दुनिया में जहाँ पर भी आप जाते हैं मौजूद हैं, तो उसकी वजह या इमाम हसन है या इमाम हुसैन। इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम अपनी शक्ल, अपनी सूरत और अपने ज़ाहिरी डील डोल से पूरी तरह से मुशाबह थे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। इसलिए इमाम हसन के बारे में खुद नबी करीम फरमाया करते थे कि इसका चेहरा मेरा चेहरा है, इसके लड़का अली से है, हुसैन। जी हाँ जी हाँ जी हाँ, वो तकसीम फरमाया करते थे, ऊपर का आधा हिस्सा मेरा शबी है, निचला आधा हिस्सा इमाम अली का शबी है। जब आप इस एतबार से इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम को देखते हैं तो इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम वारिस इल्म नबवी भी हैं, वारिस हिल्म व मारिफत भी हैं, वारिस इरफान व मानवियात और मकामात भी हैं। इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम चूँकि नबी के इल्मी, फ़िक्री और मानवी वारिस हैं, इसलिए नबूवत के बाद, चूँकि किसी और नबी ने आना नहीं है, लेकिन विलायत के हवाले से, मकामात इरफानी के हवाले से, मानवी मकामात के हवाले से वो मकाम जो इमाम हसन को हासिल है किसी और को हासिल नहीं है। इसलिए इनको अहलुल बैत कहा जाता है कि नबी करीम के जिस्म का टुकड़ा है, उनकी रूह का हिस्सा है। यही वजह है कि नबी करीम के जो जुमले मारूफ हैं अहादीस के अंदर, लहमुका लहमी, जिस्मुका जिस्मी, लहमुका लहमी, दमुका दमी, तुम्हारा खून मेरा खून, तुम्हारा जिस्म मेरा जिस्म, तुम्हारा लहू मेरा लहू, यानी तुम और मैं एक हैं, हमारे दरमियान कोई फासला और कोई फ़र्क नहीं है। यही वजह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन छोटे छोटे बच्चों को, इमाम हसन और इमाम हुसैन को, उसी बचपने ही में अपने कंधों पर बिठाया करते, खुद अल्लाह की इबादत में होते लेकिन ये रसूलुल्लाह के कंधों पर होते। आप ज़रा सोचिए, अल्लाह की इबादत हो रही है, ख़ातमुन नबीयीन वो इबादत फरमा रहे हैं जिसमें अल्लाह और अशरफ तरीन बंदे के दरमियान राबता हो रहा है, महबूब के महबूब। अब उस महबूब तरीन हस्ती के कंधों पर वो है जो सबसे ज़्यादा उस नबी को महबूब है।
بالکل اس اعتبار سے جب امام حسن مجتبی اور نبی کریم کے درمیان تعلق کو ہم دیکھتے ہیں تو وہاں پر میں ایک اور پہلو نظر آتا ہے، اور وہ پہلو بڑا عجیب ہے کہ ہم نماز میں درود اگر نہ پڑھیں تو نماز نہیں ہے، بغیر درود کے نماز نہیں ہے۔ اس نماز میں جو درود ہم پڑھتے ہیں اس میں امام حسن مجتبی شامل ہیں، جس طرح سے نبی کریم پر درود ہے اسی طرح سے امام حسن مجتبی پر درود ہے، تو گویا امام حسن مجتبی پر درود پڑھے بغیر ہماری نماز نہیں ہوتی۔ ایک اور چیز پہ بھی میں آپ کی رہنمائی چاہوں گا شہیدی صاحب، اب کوئی انسان جتنا مرضی متقی ہو جائے، جتنا مرضی پرہیزگار ہو جائے، جتنی مرضی عبادات کر لے، جو مرضی اسلام میں اصول بتائے گئے ان پہ عمل کر لے، لیکن اگر وہ بغض رکھتا ہے امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے، اہل بیت کے حوالے سے، تو جہنم میں داخل ہوگا۔ اس حوالے سے میں چاہوں گا کہ کچھ روشنی ڈالیں اس بات پہ۔ ابلیس نے 6000 سال سجدے کیا، اللہ کا انکار نہیں کیا۔ جب اللہ نے کہا میرے بندے کو سجدہ کرو، وہ سجدہ تعظیمی تھا، بالکل عبادت کے لحاظ سے نہیں تھا، لیکن اس نے کہا یا اللہ میں تجھے سجدہ کرتا ہوں، یعنی اس نے اللہ کا انکار نہیں کیا، اقرار کیا، کہا کہ میں تجھے سجدہ کروں گا، لیکن اس انسان کو کیوں کروں؟ میں تو جو کہے کروں گا اور تیرے لیے کروں گا، کسی اور کے لیے نہیں۔ اللہ نے کہا تیری ساری عبادات گئیں بھاڑ میں، ان عبادات کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اللہ کو عبادت نہیں چاہیے، اطاعت چاہیے۔ یہ جو ہستیاں ہیں ان کی محبت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں واجب اور فرض کر دیا ہے۔ مودت اہل البیت، مودت ذی القربا، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودت فی القربا کہہ کر قربا کی مودت، محبت، عشق اور عقیدت کو اور ان کی ولایت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں ہم پر فرض کیا ہے۔ اب اس فریضے کا اگر ہم انکار کرتے ہیں تو ہم 1,00,000 سال سجدے کرتے رہیں اور اپنی پیشانی زمین سے رگڑتے رہیں، اللہ کو ان سجدوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ کو اپنے ان محبوبوں سے محبت کی ضرورت ہے جس کا اس نے حکم دیا ہے۔ لہٰذا ان ہستیوں کے بغض تو دور کی بات ہے، بغض تو سیدھا جہنم ہے۔ اگر ان کی ولایت، ان کی مودت کا اقرار کیے بغیر اللہ کی بارگاہ میں جانا چاہیں تو وہاں پر آپ کے لیے دروازہ کھلتا ہی نہیں ہے۔ اس مقام تک پہنچنے کے لیے ان کے دروازے سے گزرنا ضروری ہے۔ اللہ تک پہنچنے کا دروازہ یہ ہے۔ امام حسین ہیں، امام حسن ہیں، حضرت فاطمہ الزہرا ہیں، حضرت علی مرتضیٰ ہیں اور رسول خدا ہیں۔ یہ سیڑھی کی طرح سے ان سے آپ گزریں گے تو اللہ تک پہنچیں گے، ان سے گزرے بغیر کہیں سے بھی آپ اللہ کے دروازے پر نہیں جا سکتے۔ اب جو امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو محبت تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، شاید ہی وہ کسی اور کے حصے میں آئی ہو۔ اور ایک اور چیز اس پہ میں چاہوں گا کہ آپ روشنی ڈالیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ بھی کہنا تھا کہ میرے اس بیٹے کے ذریعے 2 گروہوں میں صلح ہوگی۔ اس پہ تھوڑی روشنی ڈالیے گا۔ دیکھیے امام حسن مجتبی علیہ السلام کو دنیا کی ضرورت نہیں ہے، پیسے کی ضرورت نہیں ہے، اقتدار کی ضرورت نہیں ہے، چونکہ یہ وہ ہستیاں ہیں پنجتن پاک کہ جن کی خاطر اللہ نے اس عالم کو خلق کیا ہے، جن کی خاطر اللہ نے فرشتوں کو خلق کیا ہے، جن کی خاطر یہ سارا عالم خلق ہوا ہو، ان کو خاک کی ضرورت نہیں ہوتی، پیسے کی ضرورت نہیں ہوتی، مال کی ضرورت نہیں ہوتی، اقتدار کی ضرورت نہیں ہوتی۔ دوسری طرف اقتدار سے بڑھ کر ولایت ہے، امیر المؤمنین ہو یا حضرت فاطمہ الزہرا ہو یا امام حسن ہو یا امام حسین، ان کی جو ولایت ہے وہ ولایت کیا ہے؟ کائنات ان کے انڈر میں ہے، ان کے کنٹرول میں ہے، اللہ نے ایسا بنایا ہے۔ جب ایسا ہے تو پھر ان ہستیوں کی زد پر اور ان کے ارادے سے اللہ تبارک و تعالیٰ روزی دیتا ہے۔ جہاں یہ مقام حاصل ہو وہاں پر اقتدار کی تو کوئی حیثیت نہیں۔ بہت شکریہ علامہ امین شہیدی صاحب۔ ہم سوری آپ سے مزید بات بھی کرنا چاہتا تھا لیکن وقت کی کمی ہے۔ تو نظر آ رہا ہے سامنے لکھا ہوا ہے ظلم مٹنے کے لیے 2 چیزوں سے مٹے گا بھائی۔ ایک عدل کی کرسی پہ جو لوگ بیٹھتے ہیں نا وہ عدل کے حساب سے فیصلے کرنے لگے، دوسرا قوم نکل کھڑی ہو ظلم کے خلاف تو ظلم ختم ہو جائے گا، یا ان دونوں میں سے کوئی ایک چیز ہو جائے یا دونوں ہو جائے۔ اگر 420 کا مقدمہ تھا اس وقت عدلیہ میں جو لوگ بیٹھے ہوئے کیس دیکھ رہے تھے وہ پوچھتے نا یار چیٹ ہوا کون ہے، جب ان کو دکھتا کوئی چیٹ نہیں ہوا کیس ختم کر دیتے۔ تو ظالم ظلم کر ہی نہیں پاتا۔ 9 ججز نے نوٹ بیفور کیا میرے کیس کو، یار 1.5 سال چلا، شخصی ضمانت کا کیس، سیم کیس اسلام آباد میں کر دیا۔ ایک ہی الزام پہ 2 کیس ہو نہیں سکتے بھائی، مطلب 60 دن کا وقت ہوتا ہے، 102 دن کے بعد میں جیت گیا، کیس بری ہو گیا، 102 دن کے بعد اپیل فائل کی۔
एक्सेप्ट कर ली, नहीं करते ना एक्सेप्ट, खत्म हो जाता ना जुल्म यार। भरी अदालत में मुझे बरी कर दिया, फिर पता नहीं क्या हुआ 2.5 घंटे बाद का नोट बिफोर, मैं नहीं सुनता ये केस, खड़े रहते अपने फैसले पे, मिट जाता जुल्म। अल्लाह ताला ने बिठाया इस इन कुर्सियों पे इनको यार, ये अल्लाह ताला की तरफ से फैसले करने हैं। तो या तो ये फैसले आएंगे, जुल्म मिट जाएगा, या कौम खड़ी हो जाएगी जुल्म के खिलाफ। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।